बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी टीम को हमें इस बात का क्रेडिट देना होगा कि एक और वादा जो उनकी जानिब से किया गया वो पूरा होने जा रहा है। ये वादा था 22 मई को कराची में PIA की तैयारी को जो हादसा पेश आया था उसकी तहकीकाती रिपोर्ट पब्लिक करने का। ये जो अबूरी रिपोर्ट है ये तैयार हो गई है, इसके लिए आज की डेट दी गई थी। ये रिपोर्ट वज़ीर बराए हवाबाजी ग़ुलाम सरवर खान साहब को पेश की गई और उन्होंने इसे वज़ीर आज़म को पेश कर दिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हिदायत की है कि इस रिपोर्ट को कौमी असम्बली में पेश किया जाए, इसे पब्लिक किया जाए। वज़ीर आज़म ने जब ये रिपोर्ट पब्लिक करने का फ़ैसला किया था तो ब्रीफिंग लेते वक्त ना सिर्फ ये कहा था कि ये रिपोर्ट पब्लिक की जाएगी बल्कि इसके साथ साथ जो माजी में तैयारों के हादसात पेश आए हैं उनकी रिपोर्ट्स भी पब्लिक की जाएंगी, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा ये जो रिपोर्ट है ये क्या बताती है ये भी मैं आपको बता देता हूँ और फिर उसके बाद कुछ और चीज़ें हैं ये मैं आपके हवाले कर दूंगा और फिर उसके बाद यू आर द बेटर जज टू डिसाइड कि इस सिलसिले में अब तक हुआ क्या है। इस रिपोर्ट में सबसे पहले एक जिम्मेदारों का तयन हुआ है। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस और सिविल एविएशन अथॉरिटी को बराबर का जिम्मेदार करार दिया गया है। इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि हादसात की रोकथाम का जो तरीका है, खा वो PIA का हो या सिविल एविएशन अथॉरिटी का, ये जो तरीका है इसे नाकाम करार दिया गया है। साथ ही इसमें यह बताया गया है कि तकनीकी खराबी के शवाहिद नहीं मिले हैं। इस तैयारी में तकनीकी खराबी के शवाहिद नहीं मिले हैं, इन पर बहुत बात हो रही थी, लेकिन मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि तैयारी की जांच कब हुई और उसके बाद जो चीफ इंजीनियर हैं उन्होंने रिपोर्ट पर कब साइन किए थे, मेंटेनेंस रिपोर्ट पर। तो ये जो है इसका लिंक मैं पोस्ट कर दूंगा आपके लिए डिस्क्रिप्शन में, तो आपको उससे अंदाज़ा हो जाएगा उस वीडियो को देखकर कि ये PIA ने मेक श्योर किया था कि इस तैयारी की मेंटेनेंस मुकम्मल है। इस अबूरी रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि आलात की और सिस्टम्स की जो जांच पड़ताल है उसका काम अभी जारी है। ये रिपोर्ट आप कह सकते हैं कि बड़ी हद तक मुकम्मल है, लेकिन इसके कुछ हिस्सों पर काम अभी बाकी है। तो इस रिपोर्ट में बताया गया है। इस रिपोर्ट में जो 24 घंटे के अंदर पहली रिपोर्ट तैयार हुई थी, ये रिपोर्ट भी उससे इंडोर्स करती है उसके हकायक को। इसमें बताया गया है कि जो पहली लैंडिंग थी उस पर 9000 मीटर के रनवे के दरमियान में जहाज टकराया था। जो इंटरनेशनल एविएशन एक्सपर्ट्स हैं वो तमाम इस मामले पर ये बताते हैं कि जो रनवे है, और ये रनवे अगर आप ये समझ लीजिए कि इतना बड़ा है, तो इतने बड़े रनवे के तकरीबन इस हिस्से पर जहाज को उतरना चाहिए था ताकि उसके बाद जहाज अपना रन मुकम्मल करता, टैक्सी करता और फिर उसके बाद सेफली लैंडिंग करता। लेकिन जहाज जो है वो रनवे के दरमियान में, ये 9000 मीटर का रनवे अगर है तो इसके दरमियान में टकराया था। फिर ये बताया गया रिपोर्ट में कि जहाज को पहली लैंडिंग के बाद जिसमें जहाज ने उस मनूवर किया, ज़मीन पर पहुंचते हुए जहाज की जो मूवमेंट थी उस मूवमेंट में नजर आया जहाज एक साइड से टकराया, दूसरी साइड से टकराया, जहाज के दोनों जो पर हैं वो टकराए, इंजन उसके ज़मीन पर टकराए। जहाज को उड़ना नहीं चाहिए था और जहाज वापस उड़ गया था। तो दोबारा टेक ऑफ के बाद जहाज 17 मिनट हवा में जो है वो उड़ता रहा। जहाज को उड़ना नहीं चाहिए था। 17 मिनट के दौरान ये जो जहाज ने हवा में उड़ान भरी है इसके दोनों इंजन जो थे वो फेल हो गए थे। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि जहाज शुरू से ही जायद रफ्तार पर भी था, ये मैंने आपको पहले भी बताया था और ये रिपोर्ट में, इब्तिदाई रिपोर्ट में भी सामने आया, और ऊंचाई पर आ रहा था। जो गुफ्तगू सामने आई थी एयर ट्रैफिक कंट्रोलर की और पायलट की, उसमें पायलट बता रहे थे मैं मैनेज कर लूंगा और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर जो है वो ने बता रहा था कि आपकी ऊंचाई ज्यादा है, आपकी रफ्तार ज्यादा है। उसने उनको कहा था कि आप 180 डिग्री लेफ्ट मुड़ें और मुड़कर वापस आएं और फिर एक चक्कर लगा कर आएं। और पायलट जो थे वो मुसिर थे कि मैं जो है वो इसको मैनेज कर लूंगा। फिर उसके बाद ये बताया गया कि शुरू से ही जहाज की रफ्तार भी जायद थी और जहाज ऊंचाई पर आ रहा था। लैंडिंग पोजीशन पर भी जहाज की ऊंचाई ज्यादा थी। अब मैंने एक एविएशन एक्सपर्ट दोस्त हैं जिनसे मेरे एक दोस्त के दोस्त हैं, मेरी एक मुलाकात हुई और मैंने उनसे इसको समझने की कोशिश की। उन्होंने कहा ये ऐसा ही है कि आप बहुत तेज रफ्तारी में अपनी कार या बाइक पर हों और किसी मोड़ पर पहुंचें और आप अगर फर्ज कर लीजिए कि 60 की 70 की स्पीड पर हैं, तो स्पीड कम किए बगैर आप उस मोड़ को मुड़ने की कोशिश करें। आप कंट्रोल खो देंगे
اور آپ جا کر سائڈ پہ کہیں ہٹ کریں گے اور آپ کی گاڑی جو ہے وہ آپ کے کنٹرول سے نکل جائے گی اور امپیکٹ آئے گا ٹکرانے کا، کیونکہ آپ نے جو اس موشن کے لیے ریکوائرڈ اسپیڈ آپ اس سے کہیں زیادہ اسپیڈ پر ہیں۔ تو جہاز جو ہے وہ اگر لینڈ کر رہا ہے تو جہاز کو یوں آنا چاہیے، جہاز کو یوں نہیں آنا چاہیے، اس سے امپیکٹ پیدا ہوگا۔ اور یہی وجہ تھی کہ جب وہ اس جگہ پہنچے اور جب انہوں نے آخر میں اپنے لینڈنگ گیئر کھولنے کی کوشش کی تھی تو وہ جو مسلسل ڈسکس ہوئی ہے کہ بیپ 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 کی آواز آئی تھی، وہ آواز یہ بتا رہی تھی کہ وہاں لینڈنگ گیئر لاک ہو چکا تھا اور وہ لینڈنگ گیئر کھلنے کی جو پوزیشن ہے اس سے نیچے آ چکے تھے۔ پھر یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ پہلی ناکام لینڈنگ ہوئی، اب یہ کاکپٹ کرو کی جو حد تک ذمہ داری ہے اس کا تعین ہوا ہے۔ جو سول ایویشن اتھارٹی کے بارے میں بتایا گیا رپورٹ میں وہ کیا ہے کہ پہلی ناکام لینڈنگ کے بعد جہاز کے پرزے رن وے پر موجود رہے کچھ 12 گھنٹے تک کے لیے۔ پھر ایئر سائٹ یونٹ جو تھا اس کی ذمہ داری تھی کہ وہ ان پرزوں کو کلیکٹ کرتا، ایویڈنس کلیکٹ کرتا، اس سین کو، ان چیزوں کو محفوظ کرتا۔ قانون کے مطابق ایک بہت اہم نقطہ یہ ہے کہ قانون کے مطابق جو ایئر ٹریفک کنٹرولرز ہیں، جو وہاں پر اس وقت جو شفٹ تھی، اس عملے کو ریلیو کر دینا چاہیے تھا، لیکن نہیں کیا گیا۔ ان سے ان کی پوری جو شفٹ تھی، پوری ڈیوٹی جو تھی وہ کروائی گئی۔ یہ میں نے کچھ دوستوں سے دوبارہ اس بارے میں بھی بات کی کہ یہ کیوں ضروری ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اس میں بہت سارے ٹیکنیکل پوائنٹس ہیں۔ وہ افراد جن کے سامنے ایک طیارہ حادثے کا شکار ہو گیا ہے، جن کی ڈیوٹی کے دوران کچھ لوگ جان سے گئے ہیں، وہ مینٹلی پھر اس قابل نہیں ہوتے کہ وہ اپنی باقی کی ذمہ داری انجام دے سکیں، پہلا نقطہ۔ دوسرا نقطہ یہ ہے کہ وہ افراد شواہد کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں، انہیں بدلا جا سکتا ہے، انہیں چھیڑا جا سکتا ہے، انہیں ٹیمپر کیا جا سکتا ہے، تو انہیں اس لیے بھی ریلیو کر دینا چاہیے تھا۔ پھر اس کے بعد اگر یہ جو تمام آپریشن ہے، اس تمام آپریشن میں مزید کچھ چیزیں ہیں تو وہ مینٹلی اتنے سٹریس میں ہوں گے، اتنے پریشر میں ہوں گے کہ وہ باقی آپریشنز کو بھی انجام دینے کے قابل نہیں ہیں۔ ان سے یہ ڈیوٹی نہیں کروائی جانی چاہیے تھی، لیکن یہ بھی کروائی گئی۔ تو یہ جو سول ایویشن اتھارٹی ہے ان کے پارٹ پر یہ بھی غلطی سامنے آ رہی ہے۔ اب دیکھیے اس میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ پہلا موقع ہے کہ حکومت کسی بھی اس طرح کے حادثے کی تحقیقاتی رپورٹ منظر عام پر لانے جا رہی ہے۔ حویلیاں کا حادثہ ہوا تھا، اس حادثے میں جنید جمشید صاحب کو، ان کے ساتھ ساتھ ہم نے بڑی تعداد میں اپنے بھائیوں کو کھویا تھا۔ تو اس حادثے کی رپورٹ جس میں سول ایویشن اتھارٹی اور انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ یہ ذمہ دار نظر آ رہا تھا کسی حد تک، وہ رپورٹ دبا لی گئی۔ اس سے پہلے مارگلہ کی پہاڑیوں پر حادثہ ہوا تھا، راولپنڈی میں آبادی کے درمیان طیارہ گرا تھا، حادثہ ہوا تھا، ان گنت حادثے ہمارے ہاں ہیں۔ ان تمام حادثات کی جو رپورٹس ہیں ان پر حکام جو ہے وہ بیٹھ گئے اور ان کو پبلک نہیں ہونے دیا۔ لیکن وزیر اعظم عمران خان کی حکومت نے جس سے پہلے جس طرح مختلف اسکینڈلز کی رپورٹس ہیں جن کو پبلک کرنے کا فیصلہ کیا، اسی طرح سے اس کو بھی پبلک کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب جو فرانسیسی ٹیم آئی تھی جس نے بڑی محنت کے بعد یہاں سے وہ شواہد جمع کیے اور کاکپٹ وائس ریکارڈر جمع کیا، بلیک باکس اٹھایا، انہوں نے اسے ڈی کوڈ کرنے کے بعد اپنی رپورٹ جو ہے وہ پی آئی اے کے حوالے کر دی ہے۔ غلام سرور خان صاحب کو یہ رپورٹ پیش کر دی گئی ہے، وزیر اعظم کو پیش کر دی گئی ہے۔ اب اس میں ہونے یہ جا رہا ہے کہ ان شواہد کی روشنی میں، اس رپورٹ کی روشنی میں ذمہ داروں کا تعین کیا جائے گا اور انہیں پھر ایک محکمہ جاتی کارروائی ہوگی۔ اس محکمہ جاتی کارروائی کے نتیجے میں جو افراد ذمہ دار ہیں ان کا تعین کرنے کے بعد انہیں ان کے کیے کی سزا دی جائے گی۔ اس حادثے میں 97 افراد جاں بحق ہوئے تھے۔ 2 افراد جو بینک آف پنجاب کے سی ای او ہیں وہ، اور ان کے ساتھ ساتھ ایک اور مسافر زبیر، یہ معجزانہ طور پر محفوظ رہے تھے۔ اور باقی ہم نے اپنے بہت عزیز دوست، استاد اور ہمارے سینئر اس فیلڈ کے، میں نے بار بار آپ سے درخواست کی تھی کہ ان کے لیے دعائے مغفرت کریں۔ انصار نقوی صاحب، تو انہیں کھویا تھا۔ میری اسی ٹیم کا حصہ ہیں، میرے دوست ہیں جواد اکبر، ان کے بہنوئی اس حادثے میں جو ہیں وہ بری طرح سے زخمی ہوئے تھے، ان کے بھانجے زخمی ہوئے۔ جو جہاز گرا، اس جہاز نے جو گھروں پر گرا ان کے گھر کے حصے کو بھی ڈیمیج کیا تھا۔ تو ان کی صحت یابی کے لیے میں نے پہلے بھی آپ سے درخواست کی تھی، میں آپ سے اب بھی درخواست کرتا ہوں کہ ان کے لیے دعا کی جائے۔ اس رپورٹ میں ابھی ہمیں نظر یہ آ رہا ہے کہ ایک چیز جو ہے جس میں آلات کی اور سسٹمز کی جانچ پڑتال کا کام ہے وہ کسی حد تک باقی ہے،
وہ مکمل ہو جائے گا تو پھر تمام تر شواہد، تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے ہوں گی۔ لیکن کریڈٹ میں نے آپ سے شروع میں عرض کیا تھا اس بات کا دینا چاہیے کہ جو وعدہ حکومت کی جانب سے کیا گیا تھا وہ وعدہ پورا ہونے جا رہا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔